बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक बरकत डाले आपके खानों में, रिज्क में। अल्लाह पाक आप सब पर अपना करम फरमाए। मैं हूं मोहम्मद इरफान। आज की वीडियो करते हैं शुरू। आज हम बनाने जा रहे हैं चना पुलाव। चना पुलाव बहुत ही मज़े का बनाया जाता है। चना पुलाव बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है, आए आपके साथ चना पुलाव बनाने की रेसिपी का तरीका भी शेयर करते हैं। आए शुरू करते हैं चना पुलाव। सबसे पहले हम चने उबाल लेंगे प्रेशर कुकर के अंदर। साथ पानी शामिल करेंगे। हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे। प्रेशर कुकर को कर दिया बंद। प्रेशर कुकर में जो तकरीबन चने हैं जो हमारे हैं ना 20 से 25 मिनट में गल जाएंगे अच्छे से। इतना ही टाइम लगाना है प्रेशर कुकर में। एक प्यारी सी कढ़ाई लेंगे, हीटर को करेंगे ऑन। 1 कप ऑयल का डालेंगे, चाय वाला 1 कप ऑयल का डालेंगे। ऑयल को गर्म होने देंगे। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अभी ऐड करेंगे प्याज को। प्याज ऐड कर दिया है। प्याज को करेंगे लाइट ब्राउन। बिल्कुल अच्छे से प्याज को लाइट ब्राउन करना है आप लोगों ने। अभी हम ये वाले मसाले ऐड करेंगे जो हमारे पास है। ज़ीरा है साबुत, दालचीनी है, काली मिर्च है, लौंग, खुशक धनिया साबुत, 2 पीस छोटी इलायची के और गरम मसाला, ये ऐड करेंगे। ये ऐड करने के बाद मसालों की जो खुशबू है वो क्या ही कमाल की खुशबू आती है मसालों की। खुशबू जो है ना कमाल की आती है ये मसाले ऐड करने के बाद। अल्हम्दुलिल्लाह जी, प्याज जो हमारा ब्राउन हो चुका है। अभी हम शामिल करेंगे 1 टीस्पून अदरक का पेस्ट और साथ 1 टीस्पून शामिल करेंगे लहसुन का पेस्ट। अब इनकी अच्छे से 2 मिनट भुनाई करेंगे। वीडियो को पूरा देखना, अपने वीडियो को स्किप ना किया करें। अभी हम शामिल करेंगे टमाटर और सब्ज़ मिर्च को। इनके अच्छे से भुनाई करेंगे टमाटर और सब्ज़ मिर्च की। 5 से 7 मिनट अच्छे से भुनाई करनी है। जो टमाटर है हमारा वो अच्छे से नरम हो जाए। अभी हम शामिल करेंगे 2 खाने वाले चम्मच कड़ी पाउडर के, 1.5 खाने वाला चम्मच नमक का ऐड करेंगे, हाफ चम्मच खाने वाला हल्दी का ऐड करेंगे। अब इनकी अच्छे से भुनाई करेंगे। मसाले की भुनाई जो अच्छे से करनी है आपने। साथ आप थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हो जो मसाला हमारा नीचे ना लगे। अल्हम्दुलिल्लाह ये मसाला जो हमारा तैयार है। अभी हम शामिल करेंगे वाइट चनों को जो हमने प्रेशर कुकर में सबसे पहले उबाल लिए थे। चेक करें चने जो हमारे बिल्कुल पक चुके हैं अच्छे से, बिल्कुल गले हैं हमारे चने, अच्छे से गल चुके हैं।
وہ ایڈ کریں گے، ان کو مکس کریں گے مسالے میں۔ چار سے 5 منٹ ان کے اچھے سے بنائی کریں گے چنے کو، چنے کی جو بنائی ہے وہ اچھے سے کریں گے 4 سے 5 منٹ۔ ہمارے پاس جو چاول ہیں یہ والے 4 کپ ہیں چاولوں کے، تو پانی ایڈ کریں گے یہ والے کپ 7 کپ پانی کے۔ 1 2 3 4 5 6 7، تقریباً 7.5 کپ جو پانی کے ہم نے شامل کر دی ہے۔ اوپر رکھیں گے ڈھکن کو، جو ہمارا پانی ہے نا اس کو ابال آ جائے اچھے سے۔ الحمدللہ یہ پانی کو جو ابال آ چکا ہے، ابھی ہم چیک کریں کہ نمک جو ہمارا ٹھیک ہے، کم تو نہیں ہے۔ الحمدللہ جو نمک ہے وہ بھی ہمارا پرفیکٹ ہے۔ ابھی ہم شامل کریں گے چاولوں کو شامل کریں گے۔ ایک بار اوپر رکھیں گے ڈھکن، جو ہمارا پانی ہے وہ چاولوں میں تھوڑا سا خشک ہو جائے۔ الحمدللہ جو پانی ہے ہمارا چاولوں میں خشک ہو چکا ہے۔ ابھی لگائیں گے دم چاولوں کو، چاولوں کو لگا دیا دم پہ، ہیٹر کو کریں گے لو پہ۔ 20 منٹ کے لیے دم پہ لگا دیے گئے ہیں چاول۔ الحمدللہ جی ماشاءاللہ جی چنا پلاؤ جی ماشاءاللہ جی بہت ہی مزے کا تیار ہوا ہے، بہت ہی پیاری خوشبو آ رہی ہے ماشاءاللہ جی، چیک کریں آپ۔ الحمدللہ جی چنا پلاؤ جو بہت ہی مزے کا تیار ہوا، لاجواب خوشبو آ رہی ہے۔ الحمدللہ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ، واہ میاں میاں اچھا بنا یار۔ الحمدللہ جی بہت ہی مزے کا چنا پلاؤ بنا ہے۔ ہاں جی عابد بھائی، الحمدللہ میاں میاں جنید بھائی صحیح بنا چنا پلاؤ؟ الحمدللہ آپ کو آج کی ہماری چنا پلاؤ کی ریسپی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ ضرور کریں۔ جو چینل میں نیو ہیں وہ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ پھر ملیں گے ایک نئی ریسپی کے ساتھ۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔